नाज़रीन आप प्रोग्राम देख रहे हैं खाते पीते लाइव और मैं मुशी खान, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से हैं और ये जो रेसिपीज हैं आपको जो इस प्रोग्राम में दिखाई जाती हैं उनको आप इंजॉय कर रहे हैं। अगर आपकी कोई रेसिपी मिस हो जाती है तो खाते पीते के नाम का हमारा ग्रुप है फेसबुक पे, उस पर अपलोडेड होती हैं, आप उस पर जाके जो है रेसिपी नोट डाउन कर सकते हैं। उसके अलावा kp@zaiqatv.pk पे ईमेल कर सकते हैं और फोन करने के लिए 02135679934 पे आप कॉल कर सकते हैं। सो आई वेलकम यू वंस अगेन और अल्लाह ताला से दुआ है कि जो हमारे मुल्क के हालात हैं वो वक्त के साथ साथ बेहतर हो जाएं, सबकी दुआ है। और कहते हैं दिल से दुआ की जाए तो वो बिल्कुल कबूल होती है। और सबसे पहले मैं तारुफ करा दूं हुसैन तारिक का, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? एक दफा नाजरीन नंबर दोबारा से बता दूं, 358799934 आपको मुझे लगता है 358799934 और चैनल का नंबर नहीं, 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 मेरे दूसरे शो का नंबर तो उसमें 6 7 8 सॉरी नाजरीन, कल भी आज पूरे प्रोग्राम में यही नंबर बताया 358799934 मतलब 6 8 7 9 9 3 4 कराची से बाहर से अगर आप कर रहे हैं तो 021 ऐड कर लें। और आज की रेसिपीज जो है बहुत ही मजेदार है हमेशा की तरह। क्या पक रहा है आज? पक रहा है क्या आज? हम बना रहे हैं नाजरीन गाय के गोश्त का आलू गोश्त सरसों के तेल में। अच्छा, ये थोड़े से अगर आप लोगों ने इसको चीज को एक्सपेरिमेंट नहीं किया, इस तरह से बना के देखें आलू गोश्त को। आलू गोश्त हमने शुरू के प्रोग्राम से बनाया था और फिर हमारे पास रिक्वेस्ट भी आई थी शुरू में, ऑब्वियसली नया चैनल था, लोगों ने कम देखना शुरू किया, अब तो रेगुलरली लोग देखते हैं इस चैनल को, तो हम उसको बना रहे हैं सरसों के तेल में। आप घर में ट्राई करिएगा, बहुत मजे का बनता है। उसके साथ हम बना रहे हैं तलावा गोश्त, थोड़े मुख्तलिफ स्टाइल का, हम एक तलावा गोश्त बना चुके हैं वो भी गाय के गोश्त में ही बन रहा है। और तीसरी चीज हमें एक प्रोग्राम में रिक्वेस्ट है कि दाल बनाने की, दाल हम कई तरह की बना चुके हैं, ये भी हम बना रहे हैं सादी मक्खन के साथ बना रहे हैं ब्लेंड करके, तो इसको भी आप बनाइएगा। ये बिल्कुल उन लोगों के लिए दाल है जो पहली दफा दाल बना रहे हैं। दाल एक किसी प्रोग्राम में किसी और हमारे मास्टर शेफ ने कहा था कि दाल बनाना भी मुश्किल है और यकीनन अच्छी दाल बनाना भी मुश्किल है, तो आप इस तरह से दाल बनाएं, बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनती है और मजा बहुत अच्छा होता है इसका। ओके नाजीर, इनका एक ही कैमरा होता है और ये मुझे पता करना है कि आप ऊपर किसको देख रहे हैं? ऊपर नहीं देख रहा हूँ, कभी कभी मुझे लगता है सर कि मैं पूछूंगी ऊपर क्या हो रहा है, मैं भी देख रही हूँ ऊपर। आई थिंक अल्लाह मियां से मैं पनाह मांग रहा होता हूँ, हम सबको इस कदर से पनाह मांगनी चाहिए, बिल्कुल समझ नहीं आता कि क्या वक्त है। और साथ साथ जितने मुतासरीन सैलाब हैं अल्लाह ताला उनकी मुश्किल में कमी करे, और बहुत सारे कैंप्स भी लग गए और आप इस वक्त दिल खोल के खाने पीने की चीजें जो है और उसके अलावा ड्राई जो मेडिसिन है वो जरूर दें, क्योंकि कतरा कतरा बन के समंदर बनता है, तो हम सब जो है पाकिस्तानी है और हम सबका फर्ज बनता है कि इस वक्त अपने पाकिस्तानी भाइयों की मदद करें। ओके, ये आपने गाय का नाजी, दैट मीन्स बीफ है ना? एब्सोल्युटली बीफा। अच्छा नाजरीन, ये गाय का गोश्त है, ये हमने तकरीबन मीडियम साइज की बोटी कराई हुई है, रूखी बोटी है, ये हमने इसमें डाला। साथ में हमने तकरीबन 2 प्याज की स्लाइस कराए में हमने साथ वो डाल दिए, प्याज और भी है, प्याज और भी है नाजरीन, प्याज वाफर मकदार में। अच्छा, ये हमने प्याज डाल दी, ठीक है। अब मिशी मुझे चम्मच ला दो। आज लाजी मेरे कोई बहुत ही फेटेड शर्ट्स पहन है, इतनी स्लिम लग रही है माशाल्लाह। दूसरा वाला, बड़ा वाला चाहिए, खाने का चम्मच। ये खाने का चम्मच, यू मीन दिस स्पून? ये ले नाजीन, आप कॉल भी करें और साथ साथ अपनी फरमाइश भी कर सकते हैं। इसमें और फेसबुक के जो मेंबर्स हैं संजीदा अर्शद साहबा और मुख्तलिफ जो लोग हमें भेजते हैं अपने पैगाम, बहुत अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। हमने तकरीबन हसबे जरूरत नमक डाला है, मैं आग जलाई देता हूँ, और तकरीबन 1 टेबलस्पून लाल मिर्च डाली है, 1/2 टेबलस्पून हल्दी डाली है और 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन डाला है, ठीक है। और ये हमने सरसों का तेल है, तकरीबन 1 कप है, ये हमने सरसों का तेल साथ डाल दिया, 1 कप डाला, 1 कप तेल डाला नाजीन, इसकी जो खुशबू है माशाल्लाह सरसों की तेल की, और ये हमने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया, थोड़ा सा पानी डाला है, पानी डाल दिया इसमें और 1 कप। और ये अब गोश्त पक रहा है, मिशी तुम कॉल ले लो, कॉल ले लेते। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन बोल रही है? मैं सदफ बात कर रही हूँ। सदफ कराची से बोल रही है जी? बिल्कुल। क्या हाल चाल है सदफ आपके? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बहुत अच्छी कंपेयरिंग करती हैं और आपका उरूस का ड्रामा वो तो मुझे हमेशा याद रहेगा। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। अच्छा जी, आपसे ये पूछना था कि हुसैन साहब से मुझे पूछना था कि ये आम जो फ्रीज अगर हम करना चाहें तो उसको किस तरह फ्रीज करेंगे?
क्या चीज़ आम जो है किस तरह फ्रीज करें। अच्छा, मैं ये आपको एक कंफर्म करके भी कल के प्रोग्राम में बता दूंगा, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है आम के आपने अगर छिलके समेत या छिलके के बगैर आपने आम के कतले काट लिए और उनपे जो शक्कर होती है वो आपने तह लगाई, मतलब एक बड़ी थाली ली उसमें आम आपने बिछाए और फिर आपने ऊपर से फ्रेश शक्कर छिड़क दी, फिर आपने दोबारा से एक सेलोफीन या वो जो क्लिंग रैप होता है वो लगाया, दोबारा से आम के कतले रखे और आपने ऊपर से चीनी छिड़क दी, फिर इसी तरह ये जो प्रोसीजर है रिपीट करती चली जाए और फ्रीज कर दें। 6 महीने बाद भी आम निकालेंगी ना, आम ताज़ा का ताज़ा रहेगा। नहीं तो इसको यूज किस तरह करेंगे? बिल्कुल, आप थोड़ी देर फ्रीजर से बाहर निकालें, आम ताज़ा का ताज़ा है। ओके, ठीक है सदर, थैंक यू सो मच सदर, ये बड़ी अच्छी आपने बात की है, करामद आपकी। नहीं नहीं, मैं इसको कंफर्म करके भी सदफ को कल बता दूंगा। नहीं, लेकिन अच्छा, क्योंकि अब मैंने पढ़ा था ये कहीं, तो ये चीज थी, लेकिन तो इसको फ्रीज करके, और क्योंकि जो भी मौसमी फल होते हैं वो पूरा साल अगर यूज करने हो तो इन्हें फ्रीज कर लें। बिल्कुल आपने सही कहा, बहुत सही इन्होंने कहा। साथ साथ जो है सुखद बन रहा है, गोश्त हो रहा है। अच्छा नाजीन, इसके बाद मुझे बताओ हम दाल चढ़ाएं या हम ये गोश्त? अच्छा, हम दाल चढ़ाते हैं, दाल जल्दी बन जाएगी जो है ना, गोश्त इधर आराम से पकता रहेगा। ठीक है, ये हमें कहीं गाने की आवाज आ रही है। जी बिल्कुल, बहुत खूबसूरत गाना है, सब चल रहा है और नाम है ग्रुप का बता दो, पुसी कैट डॉल्स का सुखद गाना चल रहा है। थैंक यू आसिफ भाई, हमारे टेस्ट का बड़ा पता है। ये दो प्याली दाल है नाजीन, ये दो प्याली दाल है, ये हमने इसमें भिगा के रखी हुई है, और ये है मसूर की दाल है, लाल दाल। ये नाजीन उन लोगों के लिए है दाल जिनको कॉल भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन बोल रही है? मैं रक्षंदा मुल्तान से बोल रही हूँ। मिशी, अरे रक्षंदा, क्या हाल है आपके? खैरियत से? मैं ठीक हूँ। मिशी आप कैसी हैं? मैं अल्लाह का फजल, थैंक यू सो मच। माशाल्लाह हुसैन भाई कैसे? अल्लाह का शुक्र। रक्षंदा आपका क्या हाल है? बस हुसैन भाई, मुल्तान में मुसलसल बारिश हो रही थी कल से ना, मतलब कल ज्यादा होती, कंटिन्यूसली होती। अब ये रहमत से जहमत बन चुकी है बारिश, बस अल्लाह ने रहम करे। बिल्कुल बिल्कुल, तो हम तो काफी उदास हैं, पाकिस्तान के हालात वगैरह बहुत बुरे हो चुके हैं। बिल्कुल, दुआ करें, बस दुआ करें। हम सब अफसरदा हैं, लेकिन इस वक्त हिम्मत से काम लेने की जरूरत है। और उस दिन आपका प्रोग्राम चल रहा था, आप बच्चे आए माशाल्लाह, छोटी प्रिंसेस मुझसे प्यारी थी, जिसकी इम्तहान ही ना ज्यादा वही थी, उसको खींच के प्यार करूँ लेकिन नहीं कर सकती थी। बहुत प्यारे बच्चे थे माशाल्लाह, बहुत माशाल्लाह आपके बच्चे प्यारे हैं। मिशी हमने तो पहली दफा आपके बच्चे देखे हैं, मुझे बहुत प्यारे लगे हैं ना। अच्छा, शरारती हैं क्या? नहीं नहीं, वो मेरे माशाल्लाह से भाई के बच्चे मेरे ही बच्चे समझे, लेकिन वो अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई। नहीं, वो आपके बच्चे नहीं थे मिशी? नहीं नहीं, मेरे भाई के बच्चे थे वो। अच्छा, वो भी अपने ही बच्चे, लेकिन खैर अपने बच्चे, लेकिन वो मैं यही सब प्रोग्राम चलता हुआ देखा ना जी, जी। तो मैं यही समझी कि चले वो भी आपके अपने बच्चे, हमारे बच्चे प्यारे से बच्चे, गुबलू गुबलू से थे ना, बहुत मतलब अच्छा प्रोग्राम था। मैंने फोन करना था लेकिन फोन मेरा खराब था तो मैं कर ना सकी। अच्छा मुजान भाई, मैंने आपसे एक फरमाइश करनी है। बताओ। खरक्षा, मुझे मिर्ची नहीं होती बड़ी वाली, जी जी, तो उनको जो मसाला भर के फ्राई करते हैं। अच्छा, मैं बिल्कुल इंशाल्लाह इन्हीं दिनों में बना दूंगा, रमजान से पहले सीखने हैं। बिल्कुल, रमजान से पहले आपकी रिक्वेस्ट पूरी हो जाएगी। अच्छा अच्छा, मिशी मजाक बड़ा अच्छा करती हैं, यकीन बड़ी अच्छी लगती है। बहुत शुक्रिया, ओके, अपना ख्याल रखें, आप भी अपना ख्याल रखें, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और मजाक के जो इस प्रोग्राम में है करते हैं हम लोग, वैसे हम बड़े सीरियस लोग हैं, इंडिविजुअल्स हैं, लेकिन वो इसलिए ताकि आप लोग जो घरों में बैठे हुए हैं वो जो है थोड़ी सी आपकी टेंशन और स्ट्रेस, क्योंकि इस वक्त टेंशन स्ट्रेस का दौरा है पाकिस्तान में, तो वो थोड़ा सा कम करने के लिए, थोड़ा सा रिलीफ पहुंचाने के लिए हम लोग ये थोड़ा बहुत करते हैं। अच्छा मिशी, इसमें हमने ना ये दाल उबल गई है, उबल रही है, सॉरी, एक चम्मच अदरक लहसुन डाला। अच्छा, मसूर की दाल हो गई, कोई दाल भी होगी नाजरीन, नमक मत ऐड करें, नमक नहीं ऐड करें, नमक से दाल कभी भी नहीं गलेगी जल्दी। दाल वैसे आजकल गल नहीं रही है किसी की भी। ये हमने 1/2 टीस्पून अदरक लहसुन, ये हल्दी डाली है, मैंने बिल्कुल दीवाना हो गया। ये 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन डाला है, 1/2 टीस्पून हल्दी डाली है, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च डाली है, तकरीबन ये 2 प्याली दाल है, 1/2 किलो के करीब दाल है। और ये तकरीबन 2 डली प्याज डाली है, और लकड़ी के चम्मच से हिलाते हैं और साथ साथ कॉल भी ले लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बोल रही है? ये बोलो। हेलो हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई, सो सॉरी।
जो है आप दोबारा से कॉल कर सकते हैं 358-7993। हम ये दो तीन हरी मिर्चें तोड़ देते हैं पहले। तोड़े नहीं इसके दो दाने नाजिन फायर होके मेरे ऊपर हमेशा आते हैं। अच्छा तुम्हारी नजर उतर जाती है। नजर खराब ना हो जाए अंदर जाके। सो ब्रेक आसिफ भाई बाहर आ जाएंगे दोनों कामों से इसलिए ब्रेक पे चलते हैं। तो लेट्स टेक अ क्विक शॉर्ट ब्रेक। यू वाचिंग खाते पीते लाइव। आपको जाते जाते बता दूं कि हमें ऑस्कर्स के लिए नेक्स्ट ईयर के लिए नॉमिनेशन मिल चुकी है बेस्ट टीवी शो के लिए। और बाहर इतनी जुबिलेशन है, इतना ड्रम्स बज रहे हैं और हम लोग उसमें से बचते बचाते। हमारे एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर और जो जीएम है वो सबसे ज्यादा इसके ड्रमिंग कर रहे हैं। लेकिन ये कि चलते हैं क्विक से ब्रेक पे, जश्न मनाते हैं साथ साथ और फिर वापस आते हैं। सॉरी नाजिन वापस पहुंच चुके हैं हम लोग। आप प्रोग्राम देख रहे हैं खाते पीते लाइव। हुसैन जो है बिजी है दाल को मिक्स कर रहे हैं। अभी दाल हो रही है नाजिन, इसको हम ब्लेंड करेंगे फिर इसमें हम मक्खन डालेंगे और दाल तैयार है। तैयार है दाल, तैयार है। हरा धनिया हरी मिर्चें कटी भी डालेंगे और दाल तैयार है। दाल तैयार ये सालन हो रहा है। इसके बाद नाजरीन ये जो चूल्हा है खाली होगा, हमारे यहाँ से दो ही चूल्हे होते हैं, एक चूल्हा खाली होगा तो ये छोटू है, छोटू चूल्हा है ये कटा हुआ ये गोश्त है। अच्छा जैसे हमने आलू गोश्त काटा है उसकी साइज है बोटी का बड़ा है, ये बिल्कुल छोटी बोटी रखी है। इसको अदरक लहसुन के साथ स्टीम करेंगे, थोड़ा सा दही भी डाल देंगे, डलता नहीं है लेकिन थोड़ा सा दही डाल देंगे। इसको बॉईल करेंगे फिर इसको तेल के अंदर इसको गोल्डन ब्राउन करेंगे, बिल्कुल कुरकुरा गोश्त होता है ये। इसमें सिर्फ नमक डालेंगे और क्रश चिली यानी टूटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, नींबू डालेंगे, हरी मिर्चें हरा धनिया डालेंगे और ये तला गोश्त दाल चावल अल्टीमेट कॉम्बिनेशन है। जिस तरह वैसे ही नाजीन जिस तरह इस शो में मेरा हुसैन के साथ माशाल्लाह से। सो आपको बता रही थी मैं कि ऑस्कर अवार्ड्स के लिए ये बेस्ट शो के तौर पे नॉमिनेशन मिल चुकी है। अब ये कि पता नहीं है कि हम लोग जा सकें कि नहीं। हाँ लेकिन देखो वीजा का भी प्रॉब्लम होता है ना हमारे पास, तो वीजा भी आपको पता है यूएस इमिग्रेशन में हम लोग जो है वो सर्च करने में ही वो अवार्ड फंक्शन खत्म हो जाएगा तब तक, क्योंकि माशाल्लाह से हम हर जगह जो कोने में खड़े कर दिए जाते हैं इमिग्रेशन में। एब्सोल्युटली है। और ये ना हो स्ट्रिप सर्च हो जाए। इसके बाद आप कॉल भी करें 0213587934। थैंक यू सो मच फॉर करेक्टिंग मी। बिल्कुल कल पूरे दिन तुमने गलत नंबर सिक्स पे फंस गई थी। सो अच्छा ये मुझे बताएं हुसैन कि ये जो मक्खन है ये आप ये इसमें डालने के लिए दाल के ऊपर डालेंगे। दाल के ऊपर जब डालते हैं मक्खन को थोड़ा गर्म करके भी डाल सकते हैं, लेकिन हम ऐसी मक्खन को डालेंगे तकरीबन 3-4 टेबलस्पून तो दाल में एक अलग सी खुशबू आएगी। अभी हम इसको ब्लेंड करेंगे, इसको ज्यादा पकाने की जरूरत भी नहीं होती। जब पक जाएगी दाल इसको ब्लेंड करेंगे और ये हमारा आलू गोश्त भी हो रहा है, इसका तेल ऊपर आ रहा है। अच्छा मैंने आपको एक चीज दिखानी है, मुझे याद आई आलू को देख के। ये देखिए मैंने एक दफा आज से 9-10 साल पहले रीमा की नकल उतारी थी ऐसी, तो फिर मैंने कहा था कि नकल उतारना उन लोगों की उतारी जाती है जो मशहूर होते हैं दुनिया में। तो उन्होंने उस वक्त ये जवाब दिया था, वो एक प्रोग्राम आता था फिल्मों के ऊपर, कहने की मैं भी मिशी खान की नकल उतार सकती हूँ कि मैं गालों में दो आलू फिट कर लूँ और बाल ऐसे कर लूँ। तो मैं सोची थी आलू कितना आपके मेरे गालों में आलू फरे फंसे में लगता है। आई थिंक नाजरीन जो नाजरीन मुझे अम्मा तो मुझे आज उड़ाई देंगी वीवर्स ये नकलें और ये सब चीजें उन लोगों की जाती हैं जो मशहूर होते हैं। तो अगर आपकी हो रही है लेकिन हर मजाक का एक अंदाज होना चाहिए, तहजीब होनी चाहिए। जो हमारे यहाँ बहुत सारा मजाक इस चीज को भूल गया है। आप किसी की हतक नहीं करें, किसी की बेइज्जती नहीं करें, किसी को जलील नहीं करें, लेकिन हाँ अगर आप उसकी कोई नकल उतारना चाहते हैं डू दैट, यू आर मोर देन वेलकम। और ये यूएस में भी एक प्रोग्राम आता है जो अपने जो प्रेसिडेंट है उनकी भी एब्सोल्युटली कोई बचता ही नहीं इमेजेस एब्सोल्युटली रोनाल्ड रेगन के टाइम में। और नाजी हमारे साथ कॉल है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सादिया क्या हाल है शाहकोट से? अल्लाह का शुक्र आपकी आप सुनाए। बस ठीक, क्या हाल है सादिया? ठीक भाई आप सुनाए? ठीक है अल्लाह का शुक्र सादिया, बिल्कुल ठीक। सादिया थोड़ा ऊंचा बोले। अच्छा, जान लगा गला खराब है बहुत ज्यादा। जान है पाकिस्तान। आपकी गला बहुत खराब है। अच्छा उसके लिए थोड़ा शहद में क्या डालते हैं? शहद में अदरक जो है ना, अदरक अदरक जो है चम्मच में डाल के जरा खा लेना तो उससे। और एक और चीज भी के चम्मच में शहद डालें उसको चूल्हे पे रखें और नमक डालें थोड़ा सा, जब वो नमक का झाग आने लगे तो झाग हटा दें और वो शहद खा लें गरम गरम। इनमें जो आसान गरम गरम भाई बिल्कुल
और हसन भाई क्या बना रहे हैं आज? आज प्रोग्राम ही देख रही हैं आप? हाँ जी, अभी शुरू किया क्योंकि अच्छा, दो तीन तो मिस हो गए थे ना। अच्छा, सरसों घर आ गई हूँ ना। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सरसों के तेल में आलू गोश्त बना रहे हैं, सादी मसूर की दाल बना रहे हैं और तलावा गोश्त बना रहे हैं मुख्तलिफ तरीके से। जी, और आपकी मिशी उस दिन जिस दिन आप वीकेंड मजा में आई थी माशाल्लाह आपके बहुत छोटे प्यारे प्यारे भांजे थे। जी जी, बहुत शुक्रिया। भांजे कह दिया, पूरे हमारे 16 करोड़ की आबादी ने बच्चे समझाए। शादी में अभी छोटी का नाम क्या था उसके अंदर? सबा। सबा बहुत प्यारी थी माशाल्लाह वो। थैंक यू सबा, सारा और सलमान। हाँ जी, दोनों का नाम आप ही आप कभी लेके आए ना दोबारा उनको इंशाल्लाह जी। बस वो हम खाते पीते में बुलाएंगे, खाते पीते में बुलाएंगे इंशाल्लाह। हाँ जी इंशाल्लाह। वो ये ना आप बता रही थी कि बस इस्लामाबाद से आए हुए हैं? जी जी बिल्कुल, छुट्टियों में आए हुए हैं। हाँ जी, चले ठीक है भाई, हुसैन भाई जरूर बुलाइएगा। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। सादिया हमारी रेगुलर कॉलर है, जो शाहकोट से कॉल करती है, बड़ी प्यारी जगह। अच्छा, इस रेसिपी में आमिशी दही पड़ता नहीं है, लेकिन वक्त की कमी है, मैं थोड़ा सा दही डाल रहा हूँ, कोई मसला नहीं होता इससे, दही का टेस्ट अच्छा ही होता है। वेरी नाइस। अच्छा, ये मैं क्लियर कर देती हूँ। हाँ, ये है अदरक लहसुन, हमें और चाहिए लेकिन कोई बात नहीं, ये भी काफी, इसमें थोड़ा पानी डाल देते हैं। मिशी थोड़ा पानी दे दो। वैसे आज बड़ी बात है, कल भी हम लोग जो है पानी, सॉरी मेरा असर होता जा रहा है। ठीक है नाजी, अब ये गोश्त बॉईल हो रहा है, गोश्त जैसे ही बॉईल होगा हम इसको कढ़ाई में गरम तेल में डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। एक मिशी जरा रतूर का नारा लगा दो, अदरक लहसुन पिसा हुआ और चाहिए। अच्छा, अदरक लहसुन पिसा हुआ चाहिए, हाजिर किया जाए और साथ में 2 कप चाय के हो जाए तो क्या बात होगी। वाह, अब ये दाल बन गई है, इसको मिशी ब्लेंड कर लो। ब्लेंड कर लेते हैं उसको। इसको ब्लेंड कर लो। बेहतरीन तरीके से मैं ब्लेंड करूंगी, ये ले आराम से, और हाथ बचा के। उस दिन याद है ना तुम्हें? सही कह रहा है। कॉल है मिशी कुमार साथ साथ कॉल भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मिशी। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रही है? मैं कौशल लाहौर से। कौशल साहब लाहौर से, कैसी हैं आप, खैरियत से? जी कल मेरी कॉल ड्रॉप हो गई थी। ओह सो सॉरी, सो सॉरी। क्या कहेंगी कौशल साहब? कल वो मेरी बात रह गई थी, मैंने कहना था कि हसन भाई से कि वो पकौड़े बनाए मिर्चों के साथ, मिर्चों के जो होते हैं ना। बिल्कुल इंशाल्लाह कौसर, ये सारे मेन्यूज हम प्लान कर रहे हैं फॉर रमजान, क्योंकि रमजान के अंदर ही इस तरह के मजे मजे की चीजें आ सकती हैं। यही है। अच्छा, ओके। रमजान उसमें फीलिंग होती है ना, हरी मिर्च साबुत। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इंशाल्लाह वो बनाएंगे जो रमजान में खास आप बाजार से लेकर आते हैं। और साथ में मैंने चिकन का भी कहा था। चिकन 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 का कहा था कि वो मसाले वाली हो, मसाले वाली चिकन, वो भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो भी बना देंगे। ज्यादा स्पाइस ना हो तो, लेकिन मसाले वाली हो। अच्छा, आप देखें खाते पीते में ज्यादातर मिर्चों वाला खाना नहीं बनता है, कम मसालों का ही बनता है, लेकिन तीखा जरूर होता है। ठीक है, प्लीज बना दें। बिल्कुल बना देंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह जल्दी। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। थैंक यू सो मच कौसर फॉर वॉचिंग खाते पीते एवरी डे माशाल्लाह से। माशाल्लाह से। और ये आसिफ भाई जरा अदरक लहसुन मंगा दें आवाज लगा के। आसिफ भाई वो खुद ले खुद ले जल्दी से। आज तो देखे नाजरीन ऐसे सारी दुकानें और सब बंद है, शॉपिंग मॉल्स और ये। अच्छा, वो ऑन अ सीरियस नोट नाजरीन, हम लोग मिशी ने कल माशाल्लाह से बहुत अच्छा बोला और हम लोग यहाँ पहुंचे भी आपके लिए प्रोग्राम करने के लिए। दुआ मांगे इस मुल्क के हालात अच्छे हो जाए, हमारी रोजी और कहीं नहीं है, हमारी रोजी इसी मुल्क में है। और पेट्रोल पंप बंद करने से, इंडस्ट्रीज बंद करने से, मुल्क के हालात को बदतरीन करने से किसी का कोई फायदा नहीं होगा। जो जाने वाला था वो चला गया। सही कह रहे हैं। और जो अभी 60 लोग और गए हैं उनका उनका क्या होगा? उनका क्या होगा? जो 850 लोग सैलाबी रेले में मरे उनका क्या होगा? जो 150 लोग जहाज में क्रैश होके मरे हैं उनका क्या होगा? सवाल तो बहुत है। खुदा के वास्ते होश के नाखून लें, मुल्क के हालात को संवारे। एक आदमी कोशिश करेगा उसके पीछे 10 लोग लाइन लगा के खड़े होंगे हालात को संभालने के लिए। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और जहाँ पे पेट्रोल की बात आती है, मैं अंदाजा नहीं आप लगा सकते कि किस तरीके से आज जो है पेट्रोल, एम्बुलेंसेज नहीं चल रही है भाई, एम्बुलेंसेज नहीं चल रही, हॉस्पिटल नहीं जा रहे, तो ये किस मतलब जो जिंदा है माशाल्लाह से उनका भी तो हक बन रहा है। ये बिल्कुल एक वो वाली बात है। मेरे बेटे की तबीयत खराब थी, कल रात हम लोग एक अस्पताल में रहे, मैं और मेरी मिसेज बेटे के साथ। डॉक्टर्स वर ऑन ड्यूटी, लेकिन एम्बुलेंसेस की रिक्वायरमेंट आ रही थी, बट दे कुडंट सेंड दोज एम्बुलेंसेस टू द साइट्स बिकॉज पेट्रोल ही नहीं है एम्बुलेंसेस में। तो कैसे जाएंगे, कैसे जाएंगी एम्बुलेंस? कितने लोग पहुंच नहीं सक रहे हैं। लोग फोन करेंगे डॉक्टर्स ऑन ड्यूटी आ जाएं, लोग घर से निकल नहीं सकते बिकॉज यार आपके पास पेट्रोल ही नहीं है। और ये भी मैं आपको बता दूं कि आज जो सुबह जिस पेट्रोल पंप से मैंने पेट्रोल भरवाया
ان سے جب میں نے بوٹل میں ایک لیٹر کی بوٹل میں کہا کہ بوٹل میں دے دیں تو کہنے لگے 100 روپے پر بوٹل. تو وہاں پہ لوگ جو ہے بلیک میں جو ہے بوتلیں جو ہے اس کی پیٹرول کی وہ بیچ رہے تھے. سوچے ایسے موقع پہ. اور آپ نے دیکھا سیلاب سے متاثرین کے لیے جو چیزیں ہیں وہ ڈبل 25 روپے کی روٹی مل رہی ہے وہاں پہ خیبر پختونخوا میں. سو یہ چیزیں جو ہے نا ان سے کوئی نہ کوئی ہماری غلطی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہیں. اور یہی غلطیاں ہیں میرے خیال میں تو. اور اسپیشلی جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ اگر پروگرام دیکھ رہے ہیں تو اللہ آپ سے پوچھے گا ایک دن. کہہ رہے ہیں بڑا ہی خوفناک مرحلہ ہے. ہاں یس ہو چکا ہے. لیکن میں ایک اور دیکھ دیتا ہوں. میں نے اس کے اوپر یہ کرتی ہوں تاکہ ہیٹ نہیں آئے. اس میں ڈال دو. اس میں لے جاؤں. آمین. پہلے لے لو. اچھا اس کو میں نا اس میں نکال دیتی ہوں. بالکل کال لینا. پہلے کال بھی لے لیتے. ہیلو السلام علیکم. ابھی کال نہیں ہے. ابھی کال ڈراپ ہو گئی ہے بلکہ ابھی ابھی. تو آپ دوبارہ کال کر سکتے 02135879934 پہ. اوکے یہ پہلا لاٹ جو ہے وہ آ چکا ہے. اس دن والا بڑا وہ تھا, برا ڈرامہ تھا. اگر ادرک لہسن آ جائے تو نتھنگ لائک اٹ. اچھا یہ دوسرا لاٹ آصف بھائی دکھا دوں تاکہ کسی نے مس کر دیا ہو تو پھر جائیں گے سیدھا بریک پہ. ٹھیک ہے. یہ دوسرا لاٹ جو دال کا ہے بنا رہی ہے. ہم اس کے بعد بریک کے بعد آنے کے بعد ہم آلو گوشت میں آلو ڈال کے گرم پانی کے ساتھ سالن بنائیں گے اور گوشت تلیں گے. دال میں مکھن کا مکھن ڈالیں گے, مرچیں ہرا دھنیا ڈالیں گے, دال تیار کریں گے. یہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے. سیکنڈ لاٹ بھی ہو گیا. اس کو اچھی طرح بلینڈ کر لیا. اب لیتے ہیں ناظرین ایک کوئک سا بریک. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیون ٹو کھاتے پیتے. ہم واپس آ گئے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کھاتے پیتے لائیو ذائقہ اسٹوڈیو سے. اب بڑی اچھی ریسیپیز بن رہی ہیں اور اگر آپ سے مس ہو گئی ہے تو دوبارہ سے ریکیپ ہوگا ریسیپی کا. اور ہمارے فیس بک پہ کھاتے پیتے کا جو گروپ ہے اس پہ بھی اپلوڈیڈ ہوتی ہیں. تھینک یو ٹو شاہ صاحب, محترم صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہ دیکھیں یہ تیل اوپر آ گیا ہے. 1000 سے زیادہ پکچرز ہو گئی ہیں ماشاء اللہ. فوڈ پکچرز. اوکے تیل اوپر. یہ تیل اوپر آ گیا ہے اور یہ ہم نے آلو ڈالے اور اب ہم یہ دہی ڈالیں گے. تقریباً 2 ٹیبل سپون دہی ڈالیں گے. گریٹ. مکسی اور یہ تقریباً ہاف ٹیبل سپون گرم مسالہ ڈالیں گے. اور یہ تقریباً گرم مسالہ یہی گالی مرچ اور بڑی الائچی. میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں سالن اسی سے گولڈن آتا ہے. اور یہ دانے ہٹا لیں اپنے انگوٹھے سے. بھلائی کی بات کر رہے ہیں حسین. یہ آلو گوشت بھن رہا ہے. بہت خوبصورت لگ رہا ہے. سرسوں کے تیل میں بنائے ناظرین. اس کا ٹیسٹ ہی بالکل فرق آئے گا. یہ بھن رہا ہے. یہ بھی ہو رہا ہے. پانی بھی گرم ہو رہا ہے. یہ آپ اس کو کلوز میں دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھیں خوبصورت. ہماری صورتوں کی طرح خوبصورت آلو گوشت. ماشاءاللہ. اور ناظرین آپ کال کر سکتے ہیں 02135879934 پہ اور kp@zaiqatv.pk پہ آپ میل ضرور کریں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں؟ میں جنت بات کر رہی ہوں. جنت کراچی سے. مشی آنٹی آپ نا بہت اچھی لگ رہی ہیں. آپ کا شو بھی بہت اچھا ہے. تو صرف یو آپ کراچی سے بول رہی ہیں جنت آنٹی؟ میں نا شیف انکل سے بات کروں گی. آپ بات کریں بات کریں. فیصلہ بات. السلام علیکم. السلام علیکم بیٹا. ہاؤ آر یو؟ آپ بہت اچھی کوکنگ بناتے ہیں اور میں نا آپ کو ایک پوائنٹ سناؤں گی. پوائنٹ سنائیں گی؟ سنائیں بالکل سنائیں. پاکستان کے تو بیٹا آپس میں ہے سچا پیا سلحل سن بلوچستان پھر پنجاب ہوئے ایک گا ایک کی بات کے چاروں پھول ایک خدا اور ایک رسول مل کے قدم اٹھائیں گے ملک کی شام بڑھائیں گے. بہت خوبصورت. جی فرمائیں کیا کہیں گی؟ میری دعا سے بات کریں میری چھوٹی بہن سے. کرائیں کرائیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم مشی آنٹی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام دعا نام ہے. دعا آپ کی کیا کتنے سال کی ہیں آپ؟
हेलो स्वीटर, आप कितने साल की? अच्छा ओके लवली, क्या कहेंगी आप दुआ? वो हम आप भी सुनाएं, बिल्कुल सुनाएं। थैंक यू सो मच इट लवली कॉल। कितने अच्छे थॉट्स होते हैं बच्चों के, बच्चे एक मन के सच्चे। और या उनको कोई चीज अच्छी लगती है या बुरी लगती है। हाँ। जब बड़े हो जाते हैं हमारी तरह तो फिर डिप्लोमेसी का हम लोग जो है शिकार हो जाते हैं। देखो तेल ऊपर आ गया मशी, दही का पानी सूख, वो दही का वजह से तेल ऊपर आ गया, गर्म पानी, हमने गर्म पानी डाला है। वाह ये शोरबा कर दिया, देखे नाजी ये शोरबा हो गया। ये थोड़ा सा गर्म मसाला और डालेंगे ऊपर से, थोड़ा सा हरी मिर्चें कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे। Okay, और ये करूँ उसको? हाँ बिल्कुल करो। और ये है हरा धनिया एक गड्डी कटी हुई, ये आपका आलू गोश्त, इसमें हमने पिसा हुआ धनिया। अच्छा नाज़रीन एक जंग है ये कि पिसा हुआ धनिया आलू गोश्त में क्यों नहीं पड़ता, इस वाले आलू गोश्त में नहीं पड़ता। जो आप कोरमे की तरह बनाते हैं प्याज ब्राउन करके, कोरमे की तरह का आलू गोश्त जो बनता है उसमें पिसा हुआ धनिया जरूर पड़ता है, उसमें हल्दी नहीं पड़ती है। आप इसका रंग देख लें एक दफा, दिखें ये देखें इसका रंग देखें, ये बिल्कुल काला नहीं है ना, इसमें टमाटर है, आलू गोश्त में टमाटर भी नहीं पड़ता है बिल्कुल। अच्छा ये गोश्त जो है ना ये देखें बिल्कुल सूख गया है। अच्छा ये जो गोश्त है ना नाज़रीन ये गोश्त खोरों के लिए है, अगर आपको गाय का गोश्त पसंद है तो दिस इज एन आइडियल डिश फॉर यू, लेकिन अगर आप लोगों को गोश्त पसंद नहीं है एंड यू काइंड ऑफ लाइक वेरी फसी अबाउट ईटिंग मीट, मैं तो काने बोल रहा हूँ, आई रियली लव ईटिंग मीट। तो नाज़रीन ये एक वहाँ से जंगलों से मुझे लग रहा है, कॉल भी है साथ में। दिस इज रियली नाइस, खुशबू देखो, ये आइडियल गोश्त है, आइडियल है और ये अगर आप खाए हाई प्रोटीन है ये बिल्कुल। और एक कॉल भी है, हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं ठीक है, कौन बोल रही हैं आप? पहचाने हम कौन बात कर रही है? कमल नहीं, ओह सॉरी, मेरा पहली बार इस ये वाले आपके प्रोग्राम में कॉल करी है, मैं हीरा बात कर रही हूँ। हीरा ओके, आप और आपकी सिस्टर मेरे उस वाले शो में कॉल करते हैं? जी हाँ उस वाले शो में कॉल करती हूँ मैं, पहचान गई आप? बिल्कुल पहचान गई हीरा, क्या हाल है आपके? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और कब से कॉल मिला रही हूँ, बड़ी मुश्किलों से मिली है। और लवली लवली, और सुनाए आप कैसी हैं? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हीरा। आपका ये वाला प्रोग्राम भी बहुत जबरदस्त चल रहा है, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत क्यूट लग रही है माशाल्लाह, आदाब, शुक्रिया बाबा, थैंक यू। अहिरा ट्राई कर रही हैं आप जो हुसैन बनाते हैं? जी हाँ ट्राई करती हूँ, मेरी अम्मी भी करती हैं। और सुनाया? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अपनी सिस्टर को सबको मेरी तरफ से बहुत प्यार और दुआ। हेलो हीरा चली गई। अच्छा मिशी ये जल्दी से कर देते हैं, मैं चेक कर रही हूँ, करो करो जल्दी, बहुत मजे का बनता है। अच्छा नाज़रीन ये है ये गोश्त, हमने सिर्फ थोड़ा सा दही आप डालना चाहें तो डालें वरना खाली अदरक लहसुन के साथ, आपने गाय की छोटी छोटी बोटी की हुई है और ये हमने बिल्कुल छोटी बोटी है, इसको हमने स्टीम कर लिया, थोड़ा बॉईल कर लिया अपने पानी में, थोड़ा सा पानी डाल दें तो ये देखें पानी बिल्कुल सूख गया है, ये पानी बिल्कुल सूख गया है, ये देखें गोश्त है, ये बिल्कुल खुश गोश्त है, ये देखें। बल्कि मैं आपको बताऊं पहाड़ी इलाकों में हाँ बिल्कुल ये गोश्त को पका के सुखा के ना काफी अर्से तक वो लोग इस्तेमाल करते हैं। ये एक रमजान आए थे और मैंने 300 रमजान ये गोश्त खाया है शहरी में, और बाय द टाइम जब रमजान खत्म हुआ ईद आई है तो मैं बिल्कुल पागल हो गया था खा ये गोश्त देख के अच्छा अच्छा नाज़रीन देखें ये आप बिल्कुल इस तरह बनाएं और ये आपको कितने मजे का गोश्त लगेगा आप मैं आपको बता नहीं सकता, दिस इज ट्रू। ये हरी मिर्चें आपने इसमें तोड़ी, हरी मिर्चें फेवरेट हैं हुसैन की मेरी, आपने एक टेबलस्पून ये आपने अंदाजे से नमक डाला। अच्छा ये गोश्त ज्यादा गलाने की भी जरूरत नहीं है, ये पक चुका है गोश्त, गाय का गोश्त को ज्यादा आप वो हलवा तो हो नहीं सकता। कुटी हुई लाल मिर्चें डाली तकरीबन 1 से 1.5 टेबलस्पून आपके ऊपर है, और एक कॉल भी है साथ में आसिफ भाई, ये कह रहे बारीक हरी मिर्चें डाली है आसिफ भाई, कह रहे हैं हम सबको वो आज आइसक्रीम खिलाने जा रहे हैं, और ये थोड़ा सा नींबू डाला है, ये देखें बिल्कुल ये इस पे अगर
آ جائیں. یہ دیکھیں یہ ہوتا ہے, یہ اس کو تھوڑا اور پکائیں گے, کرکرا ہوگا گوشت تو یہ تیار ہے. لولی ناظرین, اب یہ جو ہے ساتھ ساتھ کرکرا ہو رہا ہے اور جو بچا ہوا دہی تھا وہ میں نے صاف کر دیا بالکل. بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. اور اب جو ہے وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا, کہیں مت جائیے گا, کیپ واچنگ کھاتے پیتے. ہم گئے بریک پہ اور واپس آئے, واپس آ گیا ناظرین. ہم ڈیسائڈ کر رہے تھے کون سے پلیٹرز میں آج آپ کو جو ہے یہ ریسیپی جو ہے دکھائیں گے, جو ڈش بن رہی ہے. اور کیا خوشبو سونگیں گے نا ناظرین. ابھی آپ کے پاس ایک آلہ آنے والا ہے جو آپ کو کھاتے پیتے ڈائریکٹ خوشبو بھی آئے گی. اس میں میں نے تھوڑا سا ہرا دھنیا اور ڈالا ہے. یہی ایک گوشت ہوتا ہے ناظرین. دس از مائی کائنڈ آف فوڈ, دس از واٹ آئی ایٹ گھر کے اوپر بھی, دس از واٹ آئی لائک آلسو. بناتا میں بہت ساری چیزیں ہوں لیکن یہ میرا کھانا ہے. یہ گوشت تیار ہو گیا, اس کو تھوڑا ڈانس کرا دیں. ڈانس کرا دیں, تھوڑا اس کی خشک پن کو دور کر دیں اور ایسے یہ ادھر رکھ دیں. اور اب دال, اب یہ دال ہے ناظرین. دیکھیں دال ہم نے پیس لی ہے, ہلدی نمک نہیں ڈالا ہوا, ادرک لہسن پیاز ڈالی ہوئی تھی. اب اس میں ہم تقریباً 1 سے 1.5 ٹیبل اسپون نمک ڈالتے ہیں. ہم اس میں یہ 2 ہری مرچیں اور توڑ دیتے ہیں, تھوڑا سا پانی ڈالتے ہیں. پانی بھی ڈال دیں, یہ لیں تھوڑا سا. اور یہ جو ہری مرچیں کٹی ہوئی یہ بھی ڈال دیں, اوپر سے ڈال دیں. اور ساتھ ساتھ ایک کال بھی ہے. ہیلو, السلام علیکم جی. کال ڈراپ ہو گئی, سو سوری. تھوڑا پانی ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا یہ ایک اس کا جوش آئے گا اور جب تک یہ جو تلا ہوا گوشت ہے آپ بلکہ آن اسکرین دیکھ بھی سکیں گے ناظرین کہ یہ کتنا خوبصورت. اور یہ دیکھیں, واہ واہ واہ, ماشاء اللہ سے اٹس ڈیلیشیس, لکس فیبولس. یہ دیکھیں اس کو 5 منٹ اور بھی پکا سکتے تھے, اور بھی کرکرا کر سکتے تھے. یہ بالکل وہ نہیں ہے کہ آپ کو لگے گا کہ یہ مکھن گوشت ہے, یہ کرکرا گوشت ہے. اسے گائے کا گوشت ہونا چاہیے. گائے کا گوشت کبھی بھی آپ کو بکری جیسا فلیور نہیں دے گا. گائے کے گوشت کھانے والے الگ لوگ ہوتے ہیں. اور ناظرین آپ کو یہ بھی ابھی اس وقت میرے خیال میں شور ہو رہا تھا اس کا, لہسن ادرک کا, کہ جو پہاڑی علاقے ہیں ادھر اسی طرح کا گوشت جو ہے اس کو رکھ کے, کیونکہ ان کے پاس فریزرز نہیں ہوتے تو وہ سکھا لیتے ہیں اور سارا سال کھاتے ہیں. ایک ادرک لہسن, حیدرآباد دکن میں بھی سوکھا گوشت کھایا جاتا ہے. ادرک لہسن گوشت کے, جیسے قربانی کا گوشت ہے اس کے پارچے بنا لیا, یا نارمل گائے کا گوشت ہے پارچے بنا لیے, اس میں صرف کچا لہسن اور لال مرچ اور ایک چیز اور ہوتی ہے اس کے ساتھ. یہ لوگ چھت پہ پورے پورے جیسے کپڑے سکھاتے ہیں ایسے گوشت سکھاتے ہیں, پھر وہ گوشت پورا سوکھ جاتا ہے, اس کو مرتبان میں رکھ کے پورے سال کھاتے ہیں, سوکھا گوشت کہتے ہیں. خوبصورت لگ رہا ہے ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. اچھا یہ ہے تقریباً دال میں ایک ابال آ گیا ہے. یہ ہم نے تقریباً 1 ٹیبل اسپون سے 1.5 ٹیبل اسپون مکھن ملایا ہے. ہری مرچیں ہم پہلے سے ملا چکے ہیں. اور یہ ہے ہرا دھنیا, آدھی گڈی ہرا دھنیا ہے, یہ ہم نے اوپر سے ڈال دی ہے. یہ دال آپ کی تیار ہو گئی ہے. اور ساتھ ساتھ ایک کال بھی ہے. ہیلو, السلام علیکم جی. السلام علیکم حسین بھائی, مشی کو بہت بہت سلام. کیا حال ہے آپ کا؟ سنجیدہ کیسی ہیں آپ؟ آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ عزرا, عزرا, آئی ایم سوری, آئی ایم سو سوری, آئی ایم سو سوری. میں نے پہچان لیا. کیا حال ہے عزرا؟ آپ نے پہچان لیا. اچھا اب آپ حسین سے پھر بات کریں, میں چلی جاؤں پھر گھر. نہیں مشی بھی مجھے پہچان لی آپ کو بہت زیادہ, میں تو ریگولر کالر ہوں. سنجیدہ اور آپ دونوں بالکل ریگولر کالرز ہیں, لگتا ہے کہ آپ لوگ ہمارے گھر سے بات کر رہی ہیں, کہیں اور سے بات کر رہی ہیں. اور آپ لوگوں کی یہ بھی بات صحیح ہے کہ آوازیں بہت ماشاء اللہ ملتی ہیں. آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل اللہ کا شکر. تھینک یو. بھائی دعا کریں ملک کے حالات کی وجہ سے بہت ٹینشن میں. بس عزرا آپ سوچ نہیں سکتی کہ ہم لوگ بھی کس کرب سے گزر رہے ہیں, لٹرلی ہم سن رہے ہیں آپ کے سامنے, کیونکہ یہ روزی بھی ہے کام بھی ہے اور آپ لوگوں کے لیے کھڑے ہوئے بھی ہیں, لیکن دل نہیں چاہتا کسی چیز کو کرنے میں. لیکن پھر بھی ایسے حالات میں ہم لوگ اتنے ڈپریس ہونے کے باوجود جب آپ کا پروگرام آتا ہے تھوڑی دیر کے لیے بہت سکون ہوتا ہے. دیٹس لولی, یہ تو اچھا ہے کہ کم از کم تھوڑا سا ریلیف جو ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. اچھا مشی ایک ریکویسٹ تھی آپ سے. جی جی. آج میری بھتیجی ایرم کی برتھ ڈے ہے, زبردست کر دیجیے. اوکے, یاسر کی مدر انیلا کو بھی, انیلا صاحبہ کر رہے ہیں. ان کے کیا نام ہے؟ ارم. ارم, ارم. اوکے, ارم کو ہیپی برتھ ڈے وش کر دیتے ہیں. اوکے, تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ. آپ کے چاول بہت زبردست تھے. ابھی تو وہ سب شاپ بنے, مجھے بیل پیپر تو ملے گی نہیں, پھر انشاءاللہ میں ٹرائی کروں گی. بہت خوبصورت لگ رہے تھے. چلیں جی, تھینک یو سو مچ. آج کا کھانا ٹرائی کریے گا, مزہ آ جائے گا آپ کو. ٹھیک ہے, انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, آپ ارم کو بس زبردست وش کر دیں ہم سب کی طرف سے. تھینک یو, تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ آپ کا عزرا جی. اور اب جو ہے ارم کو ہیپی برتھ ڈے وش کرتے ہیں. 1 2 3 ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہیپی برتھ ڈے ڈیئر ارم,
اب انیلا کو بھی انیلا صاحبہ ہیں جو کہ یاسر کی والدہ ہے ان کے لیے ان کو اب ان کا نام نہیں لیں گے کیونکہ وہ ہماری والدہ کی طرح ہی ہیں تو چلتے ہیں ان کے لیے وش کرتے ہیں ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ڈیئر آنٹی ہیپی برتھ ڈے ٹو یو لالا مے یو ہیو مینی مور آنٹی اینڈ ہیو اے بلاسٹ آصف بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں آصف بھائی جی بریک پہ نہیں آصف بھائی سوری اس کے لیے آپ کو مجھے رشوت دینی پڑے گی جس طرح پورے ملک میں سب کو عادت ہوگی رشوت کی مجھے بھی آج آپ رشوت دیں یہ دال نکال لو دال نکال اچھا نہیں دال ابھی نہیں نکالتے دال آ کے نکالتے ہیں چلتے ہیں ناظرین کوئک سے بریک پہ اسٹے ٹیون ٹو کھاتے پیتے ہم گئے اور آئے ہمارا ٹون بن گیا پاکستان جا اچھا بات سنیں مجھے آج آصف بھائی کی مزال ہے کچھ آواز آ رہی ہو کیا کہہ رہے ہیں ناظرین سوری ناظرین واپس آ چکے دل دل پاکستان ہم گا رہے تھے کہ وائرل سائنس کا یہ جو گانا تھا یہ کیا بات تھی اور پھر ہے جذبہ جنوں تو ہمت نہ ہار اب ملی نغمے جو ہے کم ہم لوگ سنتے ہیں سٹرنگز کا جو عاطف کا نیا گانا آیا ہے مجھے کچھ کرنا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے سٹرنگز عاطف اسلم کیا کہہ رہے ہیں کال ہے ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم وعلیکم السلام جی کون بول رہی ہیں میں زبیدا کراچی سے بات کر رہی ہوں پہلے بھی میں آپ سے بات کر چکی ہوں ہاں جی بالکل کیا حال ہے زبیدا آپ کے الحمد للہ ٹھیک ہوں حسین بھائی جی جی میں نے نہاری ٹرائی کی تھی آپ کی بھی پھلی اچھا اوکے بہت مزیدار بنی چلے جی تھینک یو سو مچ جی اور زردہ اچھا چلے زردہ کیسا بنا زردہ بہت اچھا بنا تھا میں نے خالص گھی سے بنایا تھا اس میں گلاب جامن کھویا وغیرہ ڈالا تھا چلے زبردست ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور مجھے صرف یہ کہنا تھا کہ جو نہاری بنائی تھی نا جی جی اس میں یہاں کی مشہور نہاری ہے ریڈیو پاکستان کے بالکل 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 ویسا ذائقہ ذرا مجھے چاہیے اس طرح کی بنانا سکھا دوں جی اس طرح کی بتا چلیں وہ بیف نہاری ہوتی ہے جی وہ بیف میں ہی بنائی تھی اچھا آپ نے بیف میں ہی بنائی تھی میں آپ کو بیف نہاری بھی بنانا سکھا دوں گا اس طرح ہوتا ہے کیونکہ بیف میں بونگ کا گوشت پڑتا ہے اور وہ جو ہے نا وہ گوشت پروگرام میں نہیں گلے گا تو میں آپ کو ترکیب یہاں بنانا سکھا دوں گا کس طرح بناتے ہیں اور میں اپنے ساتھ بنا کے بھی لے آؤں گا پھر آپ اس کی اصلی شکل دیکھ لیے گا اور بنانا بھی سیکھ لیے گا ٹھیک ہے نا بہت شکریہ انشاءاللہ پیچھے دیکھ لیا بہت شکریہ جی تھینک یو سو مچ میں اتنی مہو ہوں اس کی چیزیں جو ہے مجھے یہ بھی نکال لو یہ بھی یہ بھی نکال لیتے اچھا یہ ہو گیا یہ دال پہلے نکال لو نہیں یہ نہیں ایک سیکنڈ پہلے اس کو ہونے ایک سیکنڈ حسین کیا ہو گیا والا ادھر آنے کے لیے آپ کو ویزا چاہیے ہوگا جو مجھے نہیں ملے گا اچھا یہ آپ نے اس بول میں ڈالنا ہے یہ آلو گوشت اس میں ڈالنا تو دال دال اس ہرے میں ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت ہے میں چاہ رہی تھی اس کو ذرا سا اگر آپ کہتے ہیں آپ کی اجازت ہو تو پہلے ذرا آلو اور انڈیاں مانگیا پہلے میرے سے آپ کی اجازت ہے استاد اجازت اوکے یہ ہو گیا اچھا ساتھ ساتھ یہ ریکیپ آپ کریں گے ابھی آلو گوشت جو ہے ترکیب ہم سکھائیں گے خاص بات ہے کہ یہ سرسوں کے تیل میں ناظرین یہ سرسوں کے تیل میں ہے آلو گوشت میں کبھی بھی آپ ٹماٹر نہیں ڈالیں آلو گوشت میں کبھی بھی پسا دھنیا نہیں پڑتا ہاں اگر آپ آلو گوشت کا قورمہ بنانا چاہ رہے ہیں تو وہ آپ پیاز براؤن کریں پیاز کو براؤن کو نکالیں پھر اس میں آپ ہلکا سا گوشت کو فرائی کریں پھر دہی میں آپ نمک لال مرچ ادرک لہسن پسا ہوا دھنیا دہی میں ملا کے پیاز براؤن کے ساتھ دہی میں ملا کے وہ اس میں ڈالیں پھر الگ سے آپ گوشت اس پہ اور گوشت ڈالیں اور پھر آلو ڈالیں دہی کے ساتھ اور پھر دم کریں تو وہ بنتا ہے یہ ہمارا سادہ سونت کے چڑھتا ہے اس والے آلو گوشت میں نہ پسا دھنیا ڈالتا ہے نہ ٹماٹر اور کسی آلو گوشت میں ٹماٹر نہیں پڑتا اس کا آپ رنگ دیکھیں ایک دفعہ بنا کے دیکھیں زبردست بنتا ہے لولی یہ ایک ہو گیا آلو گوشت اب اس کو تھوڑا وائپ کر لیں گے آصف بھائی کیا کہہ رہے ہیں اچھا ریسیپی ابھی آصف بھائی اب ڈال دوں شو آر ٹوٹل نکال دوں ایک سیکنڈ وہ ادھر سے ایک سیکنڈ وہ غلط ہو جائے گا کیمرے کی اس طرف سے ادھر آ گیا ویزا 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 اب آپ کو جو ہے نا بین کر دیا اس ملک میں بس بس ادھر ادھر بہت شکریہ تھینک یو سو مچ اس کے اوپر تھوڑا سا یہ مکھن ڈال دیتے ہیں بالکل ڈال دو ٹھیک ہے یہ لیں تاکہ ہم جن حالات میں یہ کر رہے ہیں نا میں آپ کو بتاؤں جس طرح ہماری ٹیم آ رہی ہے نا
ہمارے جو سینئر مینجمنٹ ہیں ان کی گاڑیاں جاری ہیں ہماری ٹیم کو لینے کے لیے گھروں سے. صحیح بات ہے. اور یہ ٹیم جو ہے نا اس کے لیے نہ بسیں چل رہی ہیں نہ ٹیکسی چل رہی ہیں نہ رکشہ چل رہے ہیں. جو رکشہ چل رہے ہیں ان کو واپس گھر بھیج دیا جا رہا ہے. تو آپ سوچیں یہ بالکل ایک ایسا سماں ہے اور کمٹمنٹ ایسا ہے کہ سب لوگوں کو نظر آ رہا ہے. ہمارا رکشہ چل جائے گا ابھی. اچھا بتائیں کہ کیا کیا ہے. اچھا اب سب سے پہلے آلو گوشت کی ریسیپی نوٹ کر لیں. آلو گوشت میں ہم نے تقریباً کلو سے کم یا آدھا کلو آلو گوشت لیا ہے گائے کا. سوری آ رہے ہیں پھر سے ویزا. گائے کا گوشت لیا ہے ہم نے آدھا کلو. چھوٹی بوٹی کرا لیں, میڈیم سائز کی چھوٹی بوٹی کرا لیں. پھر ہم اس کو تیل ڈالیں گے سرسوں کے تیل میں. دیگچی میں ڈالا ہم نے آدھا کلو گوشت, بوٹی کرا کے اس میں سرسوں کا تیل ڈالا. سرسوں کے تیل کے ساتھ تقریباً دو ڈلی پیاز سلائس کر کے ڈالی, ایک ٹیبل اسپون لال مرچ ڈالی, حسب ضرورت نمک ڈالا, آدھی ٹیبل اسپون ہلدی ڈالی اور ادرک لہسن ڈالا ایک ٹیبل اسپون. اور تقریباً آپ نے ایک کپ سرسوں کا تیل ڈالا اور تقریباً ایک سے ڈیڑھ کپ پانی ڈالا اور اپنے گوشت کو پکا لیا. گوشت کو جب گوشت کا پانی سوکھ گیا اور تیل اوپر آیا تو آپ نے تقریباً آلو ڈالے, تقریباً آدھا کلو چھلے ہوئے آلو ڈالے اور آپ نے دہی ڈالا ایک پیالی اور آپ نے اس کو بھونا. جب وہ بھن گیا تیل اوپر آیا تو آپ نے تقریباً دو سے ڈھائی گلاس نیم گرم پانی سالن میں ڈالا, اوپر سے گرم مسالہ ڈالا. گرم مسالہ آپ کے خالی الائچی, بڑی الائچی اور کالی مرچ ہوتا ہے وہ آپ نے ڈالا, ہرا دھنیا ڈالا, ہری مرچیں ڈالیں اور آپ نے دم پہ چھوڑ دیا. جتنی دیر پکائیں گے تھوڑا تھوڑا پانی ڈالتے جائیں. آلو جیسی گلیں گے, گوشت اتنا نہیں گلتا, یہ گوشت تھوڑا سخت ہوتا ہے, ورنہ اگر تو لگانا چاہیں تو تھوڑا سا پپیتا لگا لیں, ورنہ ضروری نہیں ہے. گائے کا گوشت ہی لگنا چاہیے, حلوہ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد آپ نے تلا ہوا گوشت ہے اس کی بوٹی, گائے کے گوشت کا جس میں گائے کا گوشت کا آلو گوشت کا بوٹی کا سائز کا ہاف کر لیں. اس کو ہمیں تھوڑے سے دہی اور ادرک لہسن تقریباً ایک ٹیبل اسپون ادرک لہسن کے ساتھ اپنے پانی میں سکھا لیا. جب دیگچی جلنے لگی سائڈ سے تو گوشت سوکھ گیا. پھر آپ نے تیل میں تقریباً ہاف کپ تیل یا ایک کپ تیل میں آپ نے تقریباً ایک ٹیبل اسپون ادرک لہسن کو گولڈن براؤن کیا اور گوشت ڈال دیا اور پکانا شروع کر دیا. ایک حسب ضرورت نمک, حسب ضرورت کٹی ہوئی لال مرچ, حسب ضرورت کٹی ہوئی لال مرچ اور آپ نے تقریباً اوپر سے نیبو, ہری مرچیں, ہرا دھنیا ڈالا. گوشت کے گولڈن براؤن کیا اور آپ نے جتنا اس کو گولڈن براؤن جتنا سکھانا چاہیں سکھا لیں. گوشت تیار ہو گیا, تیل اوپر آ گیا, گوشت تیار ہو گیا. کرکرا گوشت ہوتا ہے, نرم نہیں ہوتا ہے. یہ گوشت کھانے والے جو ہوتے ہیں ان کے لیے بہترین ہے یہ چیز. تیسری چیز دال ہے, مسور کی دال لی, دو ڈھائی پیالی دال لی. اس کو اپنے پانی کے ساتھ تقریباً ڈھائی سے تین چار گلاس پانی کے ساتھ ابال لیا. اس میں نمک نہیں ڈالنا ہے, دال نمک ڈالتے ہیں تو کبھی بھی نہیں گلتی ہے. ہلدی ڈالی ایک ہاف ٹی اسپون, ہلدی ڈالی ایک ٹیبل اسپون, ہاف ٹیبل اسپون ہلدی ڈالی, ایک ٹیبل اسپون دال لال مرچ ڈالی اور ادرک لہسن ایک ٹیبل اسپون ڈالا, دو تین ہری مرچیں توڑ دیں اور پیاز تقریباً دو ڈلی سلائس پیاز ڈالی. دال پکنے لگی, دال جیسی پکی تھوڑا سا دال پیلا رنگ ہوا. مسور کی دال فوراً پکتی, دس منٹ میں دال تیار ہوتی ہے. آپ نے بلینڈر میں پوری دال کو ڈالا اور آپ نے بلینڈ کر دیا. بلینڈ کرنے کے بعد آپ نے دال واپس رہی, ایک جوش آیا چولہے پر, آپ نے اوپر سے تقریباً ایک گڈی ہرا دھنیا یا آدھی گڈی ہرا دھنیا, دو تین ہری مرچیں, کٹی ہوئی ہری مرچیں آپ کے پاس ہیں وہ بھی ڈال دیں اور تقریباً دو سے تین چار ٹیبل اسپون مکھن. گھمایا اور آپ کی دال تیار ہے. آپ کی دال تیار ہے ناظرین. اور یہ جو ہے گن نہیں ہے ہمارے پاس اس وقت, میرا مطلب ہے جو گن سے یہ گن تو بیٹا پورے کراچی میں بھری ہوئی گن تو ویسے بہت ہے, لیکن یہ کہ وہ والی گن ہمیں کبھی میسر نہیں ہوتی ہے. نہ ہوئے اللہ کرے. نہیں نہیں وہ جو کینڈل ناظرین اس وقت دوائی کا ٹائم ہونے والا ہے. اچھا اوکے, یہ جو ہے اب اس کے لیے جگہ جو ہے تھوڑا سا ڈھونڈتے ہیں, اس والے میں ڈال دیتے ہیں. اس وقت جو ہے بہت ناظرین وقت کم ہے, مقابلہ سخت ہے. ایٹ ہر بیسٹ. یس مسٹر حسین, آج تو میں بتا دوں گی سب کو. ناظرین کو چرچ کا سماں پیدا ہونا ہے. ناظرین ابھی کوئی جو ہے ابھی پریئر کا ٹائم ہونے والا ہے. خود ہی کینڈل اتنی لے کے آتے ہیں, پریئر کا ٹائم ہونے والا. نہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ, دس از یور. نہیں نہیں تھینک یو سو مچ مسٹر حسین, اٹس سو نائس. آئی تھنک تمہارے ہاتھ سے چیز پہ رونق آ جاتی ہے. نہیں نہیں یار تھینک یو آپ کی. اچھا یہ جو ہے نا ہم ایک دم سے شرمندہ ہو کے ایک دوسرے کو تھینک یو کرنا شروع کر دیتے. اچھا یہ والی جو ہے نا یہاں پہ کچھ آواز آ رہی ہے ہلکی سی. کیا کہہ رہے ہیں؟ آواز ہی نہیں آ رہی. تو جلدی سے کھا لو, ٹائم نہیں ہے. اچھا ہاں جلدی سے کھا لو تھوڑا سا. اچھا نہیں میں چاہ رہی تھی کہ یہ جو ہے نا یہ اس پہ رائس پہ بھی ڈال دیتے ہیں تھوڑا سا. ٹھیک یہ صحیح ہے, جلدی سے کھا لو, ٹائم نہیں ہے. اوکے ناظرین کھانے کا وقت ہو چکا ہے. ایک چمچ سب سے زیادہ ٹیسٹ کرتے ہیں یہ, تاکہ پھر ڈسپلے میں نہ خراب ہو. یہ لیا, یہ لیا, ایک ہی پورا بن گیا. یہ ہو گیا. اوکے
थैंक यू, बहुत मजे की रेसिपी है नाज़रीन, ट्राई करें, बहुत लजीज है और लजीज पकवान में हुसैन तारिक का नाम ऑन दिस नोट। अपना ख्याल रखें और वापस आते हैं एक सीरियस नोट पे के शहर का ख्याल रखें, अपनी चीजों को नुकसान ना पहुंचाएं। जितने लोग के प्रोग्राम है सिर्फ कुछ लोग ऐसे भी देख रहे होंगे जो शरपसंद नासिर हैं, तो अपनी चीजों को ना बर्बाद करें। और फराज अजीब जो है वो बड़े मजेदार जो है आज पकवान बनाने जा रही हैं, जिसमें बादामी पसंदे, पसंदे और शाही टुकड़े। सो उनका प्रोग्राम भी आता है 6:30 बजे लाइव जायकेदार के नाम से, एंड ऑल द बेस्ट टू हर। एंड ऑफकोर्स जो है जितने लोग आज काम पे आए हैं टीम का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी 4 बजे, तब तक के लिए टेक केयर, खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।